हमारा मक्के का सफ़र मुकम्मल हुआ। अल्लाह तबारक व तआला ने इतने दिन हमें यहाँ पर तवाफ़ और उम्रे की नमाज़ों की तिलावत की सआदत नसीब फरमाई। अल्लाह ताला का बेशुमार फजल करम और एहसान है। अजीज़ दोस्तों, हम यहाँ पर आए थे और ये वो मकाम था कि जहाँ पर एक नेकी पर 1 लाख का सवाब मिलता है। अब हमने यहाँ पर जो भी उम्रे किए, तवाफ किए, नमाजें पढ़े, ये मौका हमें फिर दोबारा यहाँ आने पर ही मिलेगा। कहीं भी जाएंगे तो ये सवाब हमें नहीं मिलेगा। ये बरकत की सआदतें अल्लाह ताला ने हमें नसीब फरमाई थी। अल्लाह का बड़ा करम और बड़ा एहसान है। अब देखिए, हमारी आंखों ने यहाँ पर मक्के के अंदर खाने काबा को देखा। सबसे पसंदीदा चीज़ और सबसे प्यारी चीज़ और सबसे अच्छी चीज़ खाने काबा। अल्लाह ताला ने हमारी आंखों को वो सआदत बख्शी। अब हम यहाँ से जो जा रहे हैं तो ये हमारा मक्के का विदाई सफ़र है। जाते हुए दिल में एक तड़प होनी चाहिए, एक कसक होनी चाहिए और मक्का छोड़ने का हमें अफसोस और तकलीफ भी होनी चाहिए। और अल्लाह से दुआ करना चाहिए कि अल्लाह जिस तरीके से आपने हमें यहाँ पर बुलाया था, ऐसे ही बार बार यहाँ की हाज़िरी नसीब फरमा। मक्के से जाते वक्त जो है हसरत भरी नज़रों से खाने काबा को देखकर फिर मक्के की दरो दीवार को देखते हुए चलना चाहिए। तो मैं ये कह रहा था कि हमारी आंखों ने सबसे ज़्यादा मुनव्वर मनाजिर, नूरानी और रूहानी मनाजिर देखे। अब हम आज से ये तय करें कि ऐ अल्लाह, जिन आँखों से तेरे घर का हमने दीदार किया, अब हमारी आँखों को कोई गलत चीज़ मत दिखा, कोई ऐसी चीज़ जिससे तू नाराज़ हो जाए। हमारी बदनज़री से हिफाजत फरमा, बदनिगाही से हमारी हिफाजत फरमा। हमें दिखा तो अल्लाह इसे पाक और साफ चीज़ ही दिखा, जैसा कि तूने अपना घर हमें दिखाया। अल्लाह से हम ये दुआ करें कि अल्लाह ताला ने हमें ये मकाम दिया था और ये मौका दिया था अल्लाह ताला ने, इन आँखों के ज़रिए से जो चीज़ें हमने देखी, अब ये तय करें कि हम इंशाअल्लाह इसी कोई गलत चीज़ नहीं देखेंगे। दूसरी बात, हमारे इन हाथों से और इन पेशानी से ज़मीन को हमने छुआ, इससे सजदे किए, नमाजें पढ़ी, तिलावत किए, तो दुआ ये करें कि ऐ अल्लाह, हमारा सर जो है सिर्फ आपके घर के सामने झुके, किसी और के सामने न झुके। ये नियत करें। हमारे ज़ुबान पर ज़िक्र, अस्कार, कलिमात और तलबिया का लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक हम बार बार पढ़ रहे थे। और अल्लाह का कलाम हम जो तस्बीह हम बार बार कर रहे थे। तीसरा चौथा कलिमा हम कसरत से पढ़ रहे थे। तो हम ये तय करें कि अल्लाह, जिस ज़ुबान से हम तेरा नाम ले रहे थे और जिस ज़ुबान से हम कलिमा अदा कर रहे थे, दुआएं कर रहे थे, अब ये ज़ुबान हमारी पाकीज़ा होगी। और इसी मुंह से हमने ज़मज़म का पानी सैर होकर बार बार पिया। अब हम ये तय करें कि इस ज़ुबान से हम इंशाअल्लाह कोई गलत चीज़ नहीं बोलेंगे और कोई गलत चीज़ हमारे पेट में हम जाने नहीं देंगे। हराम चीज़ से हम हमेशा बचते रहेंगे और हराम कमाई से भी बचने की हम दुआएं करते रहेंगे और कोशिश भी करते रहेंगे। यहाँ पर आने के बाद हमारी सोच, हमारे ख्यालात बिल्कुल साफ सुथरे और पाकीज़ा थे। यही दुआ करना चाहिए कि अल्लाह, जितने दिन हम यहाँ पर थे, हमारी सोच और हमारे ख्यालात में कोई बड़ा गंदगी नहीं थी, कोई गलत ख्यालात नहीं थे, कोई कीना, कपट, बुग़्ज़, हसद नहीं था। बिल्कुल साफ शफाफ दिलो दिमाग के साथ हमने यहाँ पर वक्त गुजारा। तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह, हम यहाँ से जा रहे हैं तो जाने के बाद भी हमारी ऐसी ही कैफियत रख जैसे कि यहाँ पर हमारी कैफियत थी। इसी तरीके से मिलना जुलना, बातचीत करना दोस्त अहबाब से, रिश्तेदारों से, जिस तरीके से हम यहाँ पर एक दूसरे का ख्याल करते हुए मिल रहे थे। दुआ करें कि अल्लाह ताला जिंदगी भर हमें एक दूसरे का ख्याल रखने की हमें तौफीक अता फरमाए। जब हम उम्रा करते हैं तो उम्रे के फायदे हमारे जिंदगी के अंदर आना चाहिए। अल्लाह के घर की हाजिरी होगी, लेकिन हाजिरी रही जब तक तो हम अच्छे रहे
اور جب ہم اپنے مقام پر چلے گئے تو یہاں کی ساری چیزوں کو ہم نے بھلا دیا یا فراموش کر دیا، تو اللہ تعالیٰ بھی جو ہے ہماری عبادتوں کو فراموش کر سکتے ہیں اور ضائع بھی کر سکتے ہیں۔ اپنی عبادتیں، اپنی تلاوت، اپنے طواف، اپنے عمرے یہ قابل قبول بنانے کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اس کے اثرات کو اپنی زندگی کے اندر بھی لائیں۔ اور علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہاں پر جو کیفیت تھی، اگر اس کے بعد والی زندگی میں بھی وہی کیفیت ہے تو مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے عبادات کو قبول کیا ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ یہی سوچ اور یہی خیال بنائیں۔ الفیصل ٹورز اینڈ ٹریولس کی جانب سے آپ حضرات نے ہمیں خدمت کا موقع دیا، اور جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ بھائی انشاءاللہ آپ کو اس پیکیج کے اندر 5 عمرے کرائیں گے، وہ 5 عمرے بھی کرائیں۔ ہوٹل بھی الحمدللہ آپ کی بہت قریب تھی، انشاءاللہ مدینے میں بھی ہوٹل بہت قریب رہے گی۔ آپ ہماری بھی دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی صحیح طرز پر صحیح انداز سے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور غیر ضروری لایانی باتوں میں نہ رہیں، دعائیں کرتے چلیں۔ اور میں نے کہا تھا کہ بھائی ہمارے بھائی فلسطینی بھائیوں کے لیے خاص طور سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اس صبر کی گھڑیوں سے نکالے اور ان کی قربانیوں کو قبول فرمائے، اور انشاءاللہ ان کی قربانی رائے گا نہیں جائے گی، ان کا خون رائے گا نہیں جائے گا۔ ہمارے معصوم بچے، ہماری مائیں بہنیں کس طرح سے ظلم و بربریت کا شکار ہو رہی ہیں، وہ ہم سے کوئی پوشیدہ نہیں ہے۔ تو اپنی دعا میں خاص طور سے انہیں یاد رکھیں۔ اور اب ہمارا سفر جو ہو رہا ہے یہ مدینے کے لیے سفر ہو رہا ہے۔ مدینے سے پہلے انشاءاللہ بدر میں میدان بدر اور مسجد عریش کی زیارت ہوگی، پھر وہاں سے ہم مدینے کے لیے جائیں گے۔ ذکر و اذکار کرتے ہوئے چلے گئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا پڑھ لے سفر کی۔ سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب اپنے آزو بازو ساتھیوں کو دیکھ کے ہلکا سا مسکرا دیجیے۔ ابھی کا انتظار کیے تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی انشاءاللہ اجر دے گا، اور گاڑی لے جانے کے بہانے اللہ تعالیٰ نے اتنا وقت ہم کو وہاں پر گزارنے کا موقع دیا، یہ بھی اللہ کا بڑا کرم ہے۔ بہرحال مشقت کا سفر ہے۔ ہمارے الیاس بھائی پہلے بول دیے کہ مولانا نے ہم کو پہلے بول کے لائے کہ بھائی مشقت، تو بہرحال مشقت ہوتی ہے، اور یہ گاڑیوں کا آنا جانا، اس میں داخل ہونا، یہ آپ کے ہمارے بس میں نہیں ہوتا اصل میں۔ ہم زبان سے ناواقف رہتے، مزاج سے ناواقف رہتے، راستے یہاں کے جو ہے بہت طویل ہوتے ہیں، ون وے ہو جاتے ہیں اگر غلط راستے پہ چلے گئے، پھر نماز سے پہلے اور نماز کے بعد حرم شریف کے قریب کے راستے بند ہو جاتے۔ پھر بھی اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ دیر سے صحیح، ہماری مرضی نہ ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ نے اتنا وقت ہمارا حرم کے قریب گزارا، یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم اور بڑا احسان ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔